अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पंजाब और वॉइस ऑफ पंजाब के साथ मैं हूं सबा फिरदौस सिद्दीकी। इलेक्शन 2026 पाकिस्तान की तारीख के मुतनाज़ तरीन इलेक्शन। अगर इन इलेक्शन के नताइज की बात करें, इलेक्शन मुनक़िद हुए 8 फरवरी को, लेकिन आज तक इन इलेक्शन के नताइज नहीं आ सके मुकम्मल तौर पर। जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से नताइज जारी किए गए, उन नताइज के मुताबिक पंजाब असम्बली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 137 नशस्तें हासिल की और वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इंडिपेंडेंट उम्मीदवारों ने 138 नशस्तें हासिल की। इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल पार्टी पार्लियामेंटेरियन ने 10 नशस्तें हासिल की। बात करें अगर कौमी असम्बली की, तो कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इंडिपेंडेंट उम्मीदवारों ने 101 नशस्तें हासिल की और वहीं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 74 और पाकिस्तान पीपल पार्टी पार्लियामेंटेरियन ने 54 नशस्तें हासिल की। इन इलेक्शन के नताइज की अगर बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कॉन्टिन्यूसली ये इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं कि इन इलेक्शन में बहुत हद तक धांधली हुई है। आज की हमारी इस नशस्त में मौजूद हैं चेयरमैन पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी शहीर हैदर मलिक सियालवी। आइए चलते हैं इनकी जानिब और इनसे बात करते हैं मौजूदा इलेक्शन 2026 के बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा सर, आपने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया PP5 से, जहां से आपको वोट पड़े ऑलमोस्ट 14,000। अब इन इतने कम वोट्स की बुनियादी वजह क्या रही? क्या आपकी पार्टी की मकबूलियत की कमी थी या आपको भी शफाफियत पर कोई एतराज़ है इन इलेक्शन? मुझे मेरे साथ अलबत्ता खैर कोई धांधली नहीं हुई, लेकिन ओवरऑल धांधली हुई PTI के साथ हुई। और मैं जितने भी पोलिंग स्टेशंस पे गया, लोग आए, हर पार्टी के कैंप से लोग निकले, गले मिले, मोहब्बत का इजहार किया। उन्होंने कहा कि आप सबसे बेहतरीन कैंडिडेट हैं हमारे लिए जो हल्के की आवाज़ बुलंद कर सकते हैं, लेकिन इस बार हमारी अमानत है वोट इमरान खान की, अगली बार हम आपको देंगे, इस बार हमें अपनी जिद पे अड़े रहें। तो मैंने कहा ठीक है, आप जिद पूरी करें, नेक्स्ट टाइम सही, लेकिन हमने तो जदोजहद जारी रखनी है। बात अभी करते हैं कि जो आपने धांधली की तरफ इशारा किया, मुस्लिम लीग नून को 8 फरवरी को तो इतना वोट नहीं पड़ा जितना 9 फरवरी को पड़ा। और मैं समझता हूँ जिस तरह हमने अगले दिन ही खुले दिल से अपनी हार को, अपनी शिकस्त को तस्लीम किया, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को भी अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लेना चाहिए। और यही जमहूरियत का हुस्न होता है। लेकिन मेरे ख्याल से अब वो जमहूरियत से कोसों दूर जा चुके हैं। मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने जो फरमाया था कि जमहूरियत एक बेहतरीन इंतकाम है, वो बेहतरीन इंतकाम अवाम ने उन्हीं की जमात से लिया, लेकिन वो इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। अच्छा, अगर इलेक्शन की बात करें तो इलेक्शन के नताइज को मद्देनजर रखते हुए आपकी पार्टी का सियासी मुस्तकबिल क्या है और सियासी फ्यूचर? हमारा जो मुस्तकबिल है वो बहुत ब्राइट है। हमें इसलिए ब्राइट नजर आया कि 27 साल की जदोजहद के बाद जब इमरान खान जेल में था और हर किस्म के जुल्म और फस्तायत के बावजूद जब कोई पोलिंग एजेंट उसका नहीं बैठने दिया, कोई खड़पेंच उसका नहीं खड़ा था, उसकी अंडर-19 टीम खेल रही थी, कोई कैंप नहीं लगा था, उसके बावजूद पूरे पाकिस्तान से क्लीन स्वीप किया इनके उम्मीदवारों ने। तो हमें ये उम्मीद नजर आई है कि आज से 8-10 साल के बाद जब पाकिस्तान नजरियाती पार्टी का चेयरमैन जेल में होगा तो अवाम उसके लिए भी निकलेगी। हम पहले बहुत मायूस थे कि अगर खान का ये हाल है तो वी स्टैंड नोवेयर, बट नाउ हमें एक उम्मीद है कि हम अगर एक नई पॉलिटिकल पार्टी लेके निकले हैं तो इंशाल्लाह हमें मुस्बत रिस्पांस मिलेगा पब्लिक की जानिब से। अच्छा सर, बात करें अगर इलेक्शन से पहले की, तो इलेक्शन से पहले आपने पाकिस्तान पीपल पार्टी के साथ टू सम एक्सटेंट इत्तेहाद किया, इलेक्शन के बाद एक कैंडिडेट के तौर पे किया, और मैं समझता हूँ ये हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी और मैंने अपनी पब्लिक के साथ माजरत भी की। आप जब देहात में होते हैं तो आप बुजुर्गों के फैसले पर आमीन करना आपकी मजबूरी होती है, अदबन खामोश होते हैं। मैं कभी भी इस फैसले के हक में नहीं था। हाँ, जिस शख्स के साथ अलायंस हुआ था वो एक बेदाग आदमी है, आई मस्ट एडमिट, और मैं अब भी मानता हूँ कि वो एक बहुत आजिज और प्यारी शख्सियत के मालिक है। लेकिन जाहिर है हमसे जो जीता हुआ इलेक्शन अगर मैं हारा हूँ तो पब्लिक इसलिए हमारे अगेंस्ट चली गई। उन्होंने हमें कहा कि आप आज भी हमारे दिलों में बसते हैं, लेकिन एक बार आपको सबक मिलना चाहिए। वो सबक हमें मिला और ज़िंदगी भर के लिए मिला कि जब ज़िंदगी में पहली बार हमने अपनी आइडियोलॉजी पे कॉम्प्रोमाइज़ किया तो हमने देख लिया कि अल्लाह ने हमें क्या पैगाम दिया और अवाम ने क्या हमें मैसेज दिया, और ये हमारी पूरी ज़िंदगी भर के लिए मैसेज है। अच्छा सर, इलेक्शन के बाद आप ये कैंपेन करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंडिपेंडेंट उम्मीदवारों को अपनी पार्टी प्रोवाइड करें कि आपको ज्वाइन करें? मैं तो ये बताना चाहता हूँ कि इस वक्त ये क्यों मैं कह रहा हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में मैं 2-3 बार गिरफ्तार हुआ, लेकिन जो बयानिया वो लेके चले हैं एब्सोल्युटली नॉट के बाद, मैं समझता हूँ कि वो बयानिया तो हमारा 14 साल से था, जब से मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स में था, यही बयानिया हम लेके चल रहे थे। अगर वो इस बयानिया पे आ गए हैं, राह रास्त पे आ गए हैं, और इस फस्तायत और जुल्म के बावजूद, जबर और कहर के बावजूद अगर वो कामयाब हुए हैं और साबित कदम है
اور ان کو گورنمنٹ فارم کرنے میں اگر مشکلات ہو رہی ہیں, کسی پارٹی کا سہارا لینا ضروری ہے, تو ہم نے کہا کہ پاکستان نظریاتی پارٹی آپ کا دوسرا گھر ہے. آپ اگر خارجہ پالیسی کا بنانے میں کوئی رول پلے کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ پاکستان کو خود مختار پاکستان بنانے میں کردار ادا کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ہمیں اپنے ساتھ کھڑا پائیں گے. ٹھیک ہے, جیسے آپ نے کہا کہ آپ اپنی پارٹی پرووائڈ کریں, تو کیا آپ اپنے نظریے سے ہٹ رہے ہیں, کہیں آپ جا رہے ہیں پاکستان پیپل پارٹی کی جانب, کہیں جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب؟ میں آپ کو اس چیز کا بتانا چاہتا ہوں. پہلے سوال کا تو میں نے آپ کو بڑا کیٹیگوریکلی جواب دیا کہ زندگی کی پہلی اور آخری غلطی تھی, اور میں شرمندہ ہوں اپنی عوام کے سامنے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک پی ٹی آئی کے ورکرز کی بات ہے, میجورٹی کینڈیڈیٹس ایسے ہیں ان میں سے, انکلوڈنگ ریحان زیب جو شہید ہوئے, یہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس کے ہمارے دوست ہوتے تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ میری جو ٹویٹ تھی اس میں لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ کا ضمیر نہیں مانتا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں جانے کے لیے, تو ہماری پارٹی حاضر ہے, آپ آئیں, اور اسی آئیڈیالوجی پہ اگر فائٹ کرنا چاہتے ہیں تو وی آر ریڈی فار اٹ. ٹھیک ہے سر, آپ نے کہا کہ 8 فروری سے زیادہ پی ایم ایل این کو ووٹ پڑے 9 فروری کو, تو یہ جو ووٹ ڈالے گئے یہ کس کی جانب سے ڈالے گئے؟ فرشتوں کی جانب سے. نہیں سر, خلائی مخلوق تو نہیں ہوتی. نہیں, میں آپ کو عرض کروں, میں اتنا جواب دوں گا جتنا میں جھیل سکتا ہوں. اس سے آگے ہمارے پر جلتے ہیں. اچھا سر, آج حافظ نعیم صاحب نے اپنی سیٹ سے استعفیٰ دے دیا. اب بہت اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ. سر ایک منٹ, کویشچن پورا کر لو. کیا یہ ایک پولیٹیکل چال یا پولیٹیکل ایکشن ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو اپنی طرف کرنے کا, کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں تو ہماری پارٹی کے اندر آپ آ جائیں, یا سچ میں ان کا ضمیر بیدار ہو چکا ہے کہ وہ خود سے اپنی جیتی ہوئی سیٹ دے کے؟ آپ نے اپنے سوال میں اپنا جواب دے دیا, لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ ان کی اعلیٰ ظرفی ہے, انہوں نے ایک اچھا ڈیسیجن لیا, ایک اچھا پولیٹیکل فیصلہ بھی کیا. اچھا, ابھی جو سچویشن چل رہی ہے, ایک طرف ہمارے پاس پی ٹی آئی ہے لیکن وہ انڈیپینڈنٹ امیدوار ہیں, دوسری طرف پی ڈی ایم کی طرف ہم جا رہے ہیں, تو کیا ایک بار پھر پاکستان کا مستقبل پی ڈی ایم ہے؟ اور اگر یہی مستقبل ہے, آپ پلیز کمپلیٹ کریں, اگر یہی مستقبل ہے تو اس میں پاکستان کہاں لائے کرے گا نیکسٹ سچویشن میں, نیکسٹ 5 ایئرس میں؟ ذلت, رسوائی, اور یہ وہ چہرے نہیں ہے جو انٹرنیشنل اسٹیچر کے ہوں, جن کو آپ ریپرزینٹ کر سکتے ہو. پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کے یہ چہرے نہیں. ٹھیک ہے, انفارچونیٹلی کہا جاتا ہے ووٹ کو عزت دیں, ووٹ کو عزت دیں. ووٹ کو عزت دیتے دیتے عوام کے اپنے حقوق خدشات کا شکار ہو گئے, تو ہم کس طرح سے ایک صاف شفاف سسٹم لا سکتے ہیں پاکستان میں؟ میری بہن, جس بندے کے اپنے رشتہ داروں کی فوتگی پہ وہ اس ملک واپس نہیں آیا, وہ اس عوام کے درد میں اگر واپس آ گیا, تو آپ کو خود اندازہ ہونا چاہیے کہ ہاؤ مچ ہی از سنسیئر ود پاکستان, جو اپنوں سے سنسیئر نہ ہو. میں اب ذاتیات میں نہیں جانا چاہتا, بٹ دے آر نو مور سنسیئر ود پاکستان. اگر وہ سنسیئر ہوتے تو عوام کے مینڈیٹ کو مانتے. ٹھیک ہے, کرنٹلی بات ہو رہی ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ کی, یعنی کہ ہاف ایئر کے لیے, ہاف ٹینیور کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے وزیر اعظم آئے گا, ہاف ٹینیور کے لیے پیپل پارٹی کی طرف سے وزیر اعظم آئے گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا پی ڈی ایم ہی اپنی گورنمنٹ بنا پائے گی, یا عمران خان صاحب کوئی اور لایا عمل لائیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب کو کامیاب ہونے دیں گے. پی ڈی ایم گورنمنٹ بنائے گی اور ایک رل گھٹ کا ٹائپ کی گورنمنٹ ہوگی, اور جس کا کوئی خاص مستقبل نہیں ہوگا. 1.5-2 سال بھی چل جائے تو بہت ہے. اچھا, جیسے ابھی آزاد امیدواروں سے حلف نامہ لیا جا رہا ہے کہ آپ پارٹی کو نہیں چھوڑیں گے, ایسے میں آزاد امیدواروں کا مستقبل کس طرف دیکھ رہا ہے؟ اب یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ہم نے بھی اپروچ کیا ان کو, پی ٹی آئی لیڈرشپ سے, ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کے میں نے ذمہ لگایا آپ بات کریں, اور انہوں نے کہا آپ کا دوسرا گھر ہے. وہ دیگر جماعتوں سے بھی ان کے روابط ہیں, اب لیٹ سی کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. چلیں, الیکشن آگے, الیکشن کے نتائج بھی آگے, کچھ حد تک ابھی بھی پینڈنگ پہ, ایسی سچویشن میں عوام کو کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں, میں میسج دینا چاہتا ہوں کہ اگر تو آپ لوگوں کو مایوسی ہو چکی ہے, تو پھر دیکھیں اپنے لیے بہترین مستقبل کیا ہے. میں تو ہمارے پاس وسائل نہیں تھے, اور حلقے کی وجہ سے میں اس کوشش میں تھا کہ کسی طریقے سے اپنی سیٹ نکال لوں, جو کہ میں سمجھتا ہوں میں ٹائم قومی سطح پہ سیاست کو نہیں دے سکا. ورنہ لیاقت باغ کا جلسہ آپ لوگوں نے دیکھا تھا, کم از کم نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کا جو پچھلے مہینے جلسہ ہوا, اس سے زیادہ ہی عوام ہم نے اکٹھی کر لی تھی. جس جماعت کو 1 سال ہوا, تو ہمارا مستقبل ہمیں برائٹ نظر آتا ہے. نوجوانوں کو کہتا ہوں ہمارے ساتھ چلیں. سر, ایک آخری سوال ہے کہ ہر طرف یہی کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ کو جتوانے کے لیے, نون لیگ کا گورنمنٹ میں لانے کے لیے یہ سب دھاندلی دی گئی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر نون لیگ ہی کو لانا تھا تو ساری پوسٹ یا ساری سیٹس نون لیگ کو دے دیتے, تو پھر کیوں پیپلز پارٹی کو بھی بیچ میں انوالو کیا گیا, کیوں باقی چھوٹی چھوٹی پارٹیوں کو بھی بیچ میں انوالو کیا گیا, یعنی کہ کچھ حلقوں سے انہیں بھی تاکہ نون لیگ کو بلیک میل کیا جا سکے.
سر ایک کلیئر آپشن تھا نا, نون لیگ کو ہی ڈائریکٹلی تمام حلقے دے دیے جاتے, اگر اسے ہی تو وہ سر پہ چڑھ جاتے. اور رائٹ, اوکے. آج کی ہماری اس نشست میں موجود تھے چیئرمین پاکستان نظریاتی پارٹی. آج کے لیے اتنا ہی, دیکھتے رہیے وائس آف پنجاب.